نحمده ونصلي على رسول الكريم اما بعد. حضرت مولانا سلمان ندوی صاحب دامت बरकातुहुम 18 जिलहिज्जा को 29 अगस्त को गदीर वेबिनार में शरीक हुए, यानी शियों का ये सेमिनार था, इसमें ऑनलाइन ये शरीक हुए। इन्होंने बड़ी कोशिश की कि वो हदीस जो है गदीर खुम की हदीस जिससे ये ईद गदीर मनाते हैं उसको सही करार दिया जाए। वो हदीस सही है, सनदी बहस करने की ज़रूरत नहीं, सियासत हदीस हम सही मानते हैं, मुतवातिर भी मानते हैं, लेकिन उसके माने जो बयान करते हैं ये हजरात, हमें 2-3 बातें उसके बारे में जिक्र करनी है। हदीस सही है, लेकिन उस हदीस के अंदर 3 बातें अर्ज की गई है। एक तो यह है तरक्तु फ़ीकुमुस सकलैन अहदमा अक़व्विन अल आखिर, हुजूर ने फरमाया कि तुम्हारे मैं 2 चीज़ में छोड़ के जा रहा हूँ, दोनों भारी चीज़ है, एक किताबुल्लाह और दूसरे है इतरती अहले बैती। किताबुल्लाह पर किसी के इश्काल नहीं, इतरती अहले बैती, मेरे कुम्मा और मेरे अहले बैत दूसरी चीज़ छोड़ के जा रहा हूँ। इस पर शिया हजरात अहले बैती में सिर्फ ये 5 को लेते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत अली, हज़रत फ़ातिमा, हज़रत हसन, हज़रत हुसैन। मेरा इश्काल ये है कि अहले बैती में सिर्फ 5 दाखिल नहीं है, बल्कि सबसे पहले जो दाखिल हैं वो अज़वाज मुतहरात हैं। अहले बैत मेरे घर वाले उसी को कहते हैं। कुरान करीम ने जहाँ आयत पेश की है अहले बैत की, उसमें पहले औरतों को, हुजूर की औरतों को 7 हुक्म दिया है, फिर फरमाया है 7 हुक्म देने के बाद ये 7 हुक्म इसलिए दे रहा हूँ ताकि तुमको अल्लाह पाक कर दे। तो सबसे पहले हज़रत अज़वाज मुतहरात, हज़रत खदीजा, हज़रत आयशा, हज़रत हफ्सा वगैरह दाखिल हैं। बाद में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन 5 को दाखिल किया। हम भी मानते हैं 5 दाखिल हैं, हम निकालते नहीं हैं। अहले सुन्नत कोई भी हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु वगैरह को, फातिमा को अहले बैत से निकालते नहीं हैं। लेकिन गलती यहाँ यह है शिया की और सलमान नदवी के अज़वाजा मुतहरात, खासतौर पर हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को जंग सिफ़ीन को जैसे गालियाँ देते हैं, उनको निकालते हैं। हमारा कहना यह है कि सलमान नदवी साहब जब आप तकरीर करें तो अहले बैती पर आप पहले कहें कि ये हज़रत आयशा, हज़रत हफ्सा दाखिल है। मैं आयत पढ़ के सुनाता हूँ। ये आयत है या निसाअन नबी, ये आयत है सूरह अहज़ाब की, नंबर 33 और आयत नंबर भी 33 है। या निसाअन नबी लस्तुन्ना कहादी मिनन निसा, ऐ नबी की औरतें तुम और औरतों की तरह नहीं हो। फिर आगे 7 हुक्म दिया है, और अतैना ज़कात, अतैना ज़कात, अतैना अल्लाह व रसूलु, फिर आगे फरमाया इन्नमा युरिदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुमुर रिज्स अहलल बैत। ये 7 हुक्म पर अमल करने के लिए इसलिए अल्लाह कह रहे हैं ऐ अहले बैत, ताकि अल्लाह तुमसे नापाकी को ख़त्म कर दे और तुमको यतहरकुम तत्हीरा, तुमको पाक कर दे। ऐसा पाक कि गुनाह या तो खिलाफ तकवा वाला गुनाह न हो, या हो तो तुम तौबा करो, अल्लाह माफ़ कर दे। हुजूर के इंतकाल के बाद भी शिया हजरत कहते हैं कि सिर्फ अहले बैत को तत्हीर करार देते हैं और हजरत बाकी औरतों को, अज़वाज मुतहरात को गालियाँ तक दे देते हैं। ये है, तो आपको सबसे पहले इसको दाखिल करना चाहिए। सलमान नदवी साहब, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कई मरतबा हज़रत आयशा को कहा जब अब्दुल्लाह इब्न उबय इब्न सलूल ने आपको तकलीफ़ दी तो आपने खुद फरमाया क़द बलगनी आज़ाहु फ़ी अहले बैती, हज़रत आयशा के बारे में मुझे ये खबर मिली है कि मेरे अहले बैत को तकलीफ़ दी है। देखो अहले बैती कहा हज़रत आयशा को। एक और जगह है अस्सलामु अलैकुम अहलल बैत, ये सारे अज़वाज मुतहरात को हुज़ूर ने खुद कहा अहले बैत। तो अहले बैत में औरतें पहले दाखिल हैं और इन हजरात को बाद में हुजूर ने दाखिल किया है, हम भी दाखिल मानते हैं। तो सलमान नदवी साहब, आपको तकरीर करते वक्त में ये कहना चाहिए था कि इस हदीस के अंदर अहले बैत में सिर्फ हजरत अली दाखिल नहीं है। बड़े ज़ोर ज़ोर से तकरीर करते हैं और सिर्फ हजरत अली के जुल्म को बयान करते हैं कि उस पर जुल्म हुआ, वह अहले बैत हैं। भाई शिया हजरत हजरत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को जो गालियाँ देते हैं, बुरा भला कहते हैं, ये जुल्म नहीं है? आप उसको क्यों नहीं कहते कि यहाँ फरमाया इतरती अहले बैती,
میرے اہل بیت، میرے کنبے اہل بیت کے کو پکڑے رہنا، تاکہ حوض کے کوثر پر جب آئے تو حضرت عائشہ پہلے حوض کوثر پر آئیں گے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے. کیوں نہیں کہتے ہو یہ؟ تو پہلی گزارش یہ ہے کہ آپ یہ داخل کریں. شیعہ حضرات نے بڑی ہوشیاری سے اہل بیت میں سے ازواج مطہرات کو نکال دیا اور سب کو پھر گالیاں دینا شروع کیا. آپ اہل سنت میں سے ہیں مولانا سلمان ندوی، آپ کو یہ کرنا چاہیے. اور دوسری گزارش جو مجھے کرنی ہے، من کنت ولی فہذا ولیہ، کہ اس میں آپ شیعہ حضرات ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ حضرت علی خلیفہ بلا فصل ہیں. یہ نہیں ہے. اس کا معنی دوست کے ہیں. کئی جگہ ولیون کے معنی دوست کے ہیں، قرآن پاک میں بھی ولیون کے معنی دوست، مولا کے معنی دوست کے ہیں. یہاں بھی ہمارے لوگ دوست کرتے ہیں ترجمہ. اور اگر یہ کر دیں کہ خلیفہ آپ نے قرار دیا تو پھر سوال پیدا ہوتا ہے کہ ابوبکر صدیق نے اس لفظ کے معنی کو نہیں سمجھا، حضرت عمر نے نہیں سمجھا کہ خلیفہ بن گئے، عثمان نے نہیں سمجھا کہ وہ خلیفہ بن گئے، اور 24 سال تک حضرت علی نے نہیں سمجھا کہ کبھی خلافت کو انہوں نے دعویٰ نہیں کیا. بلکہ اس اعتبار سے تو حضرت علی رضی اللہ عنہ مجرم بن جائیں گے، کیونکہ 6 مہینے کے بعد بخاری شریف مسلم شریف کی حدیث میں ہے کہ 6 مہینے کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ سے کے بیعت کر لی، ان کو خلیفہ مان لیا. تو اگر اس حدیث سے من کنت ولی ہو فہذا ولی ہو، اس حدیث سے اگر ولایت ثابت ہوتی ہے، یعنی ولایت کا مطلب خلیفہ اول، ولایت مانا دوست کے ہم بھی مانتے ہیں، ولی مانا ولی کامل ہم بھی مانتے ہیں، خلیفہ اول اگر ہے جو شیعہ حضرات ثابت کرنا چاہتے ہیں. اور سلمان ندوی صاحب آپ بھی بار بار زور دیتے ہیں، خوب زور دیتے ہیں، اہل سنت کو خوب بیوقوف بناتے ہیں آپ. اگر یہ معنی خلافت بلا فاصل کے ہے تو حضرت علی بھی مجرم بن جائے گے، نعوذ باللہ من ذالک، کیونکہ انہوں نے 24 سال تک اس کے مطلب نہیں سمجھا، اور سارے صحابہ مجرم بن جائیں گے. اور شیعہ حضرات یہی کر رہے ہیں. 3 ہی 4 تو حدیث ہے، ایک غدیر خم والا یہ ہے، ایک حضرت عائشہ کے وراثت کے تقسیم والا ہے، یہ 2 حدیث خاص ہے اس کو لیتے ہیں. تو یہ بھی آپ کو ترجمہ کرنا چاہیے کہ یہاں معنی دوست کے ہے، ورنہ حضرت علی رضی اللہ عنہ خود مجرم قرار ہو جائیں گے کہ انہوں نے اس کو سمجھا نہیں، اور انہوں نے بیعت کر لی حضرت ابوبکر صدیق سے، بیعت کر لی حضرت عمر سے، بیعت کر لی حضرت عثمان سے. یہ دوسرا بھی کرنا چاہیے. تو حدیث یہ صحیح ہے، اس میں اہل سنت کا کوئی اختلاف نہیں ہے. معنی جو بیان کرتے ہیں شیعہ حضرات اور جس سے رگید رہے ہیں، اور اصل میرا تو سمجھ میں آ رہا ہے کہ یہ اس حدیث کو لے کر کے شیعہ حضرات خود بھی خلیفہ بننا چاہ رہے ہیں، امیر المومنین بننا چاہتے ہیں، کیونکہ 1400 سال کے بعد ابھی اس کو بار بار لے کے کرنا، اس کا مطلب خود امیر بننا چاہتے ہیں سنیوں پر آج بھی. اور سلمان ندوی سے اس کی تائید فرما رہے ہیں. تو 2 گزارش کرنی ہے. ایک گزارش یہ کہ جب بھی آپ تقریر کریں اطرتی اہل بیتی غدیر خم والی، تو اہل بیت میں آپ اہل ازواج مطہرہ حضرت عائشہ کو پہلے داخل کریں اور ان حضرات کو بھی داخل کریں بعد میں. اور دوسرا گزارش یہ ہے کہ من کنت ولیوں کا ترجمہ اگر خلیفہ بلا فصل اگر کرتے ہیں تو یہ صحیح نہیں ہے، ورنہ حضرت علی مجرم ہو جائیں گے اور صحابہ مجرم ہو جائیں گے. اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. میں سمر الدین قاسم بول رہا ہوں مانچسٹر اسٹرنگ سے. میں معذرت بھی چاہ رہا ہوں اور حضرت مولانا سلمان ندوی سے اور شیعہ حضرات سے، اور ساتھ ساتھ میں گزارشات بھی کر رہا ہوں. میں سمر الدین قاسم بول رہا ہوں.